बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महफिल औलिया के प्यारे दोस्तों, मैं हूं बिलाल राज और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत शानदार है क्योंकि आज हम बदायूं शरीफ की मशहूर छोटी ज़ियारत यानी हज़रत छोटे सरकार के मज़ार की ज़ियारत के साथ साथ वहाँ आसपास आराम फरमाने वाले तकरीबन 17 बुज़ुर्गों के मज़ार की ज़ियारत के साथ साथ उनका मुख्तसर तारुफ भी पेश करेंगे। साथ ही वहाँ के मशहूर परियों वाले कुएं और छोटे सरकार के हुजरे की ज़ियारत के साथ उसकी मुख्तसर तारीख़ भी बयान करेंगे। इसलिए आपसे गुजारिश करते हैं कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आपको दरगाह छोटे सरकार के मशहूर मज़ारात और वहाँ आराम करने वाले बुज़ुर्गों के बारे में जानकारी हासिल हो सके। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी, इसलिए इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर कर दें। आइए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। दरगाह छोटे सरकार में जब हम दाखिल होते हैं तो सबसे पहले ईदगाह पड़ती है जिसमें फूल, चादर वगैरह की दुकानें लगी हैं। इससे हम अंदर की जानिब चलते हैं। अंदर दाखिल होते ही ईदगाह मेंबर से पीछे उल्टे हाथ की जानिब सबसे पहले हज़रत मदार साहब के नाम से मंसूब एक पुख्ता चबूतरा बना है। बयान किया जाता है कि हज़रत मदार साहब बदायूं तशरीफ़ लाए तो उन्हें ये शहर काफ़ी पसंद आया और आपका इरादा हुआ कि मुस्तकिल तौर पर यहाँ क़याम किया जाए। इसकी इजाज़त लेने हज़रत छोटे सरकार के मज़ार पर आप तशरीफ़ ले गए, लेकिन आपका जलाल देखकर इसी मकाम पर रुक गए और यहाँ बैठकर आपने मुराक़बा किया और छोटे सरकार से अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। हज़रत छोटे सरकार ने फरमाया, बदिउद्दीन मदार आपके लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मकनपुर की सरजमीन मुंतखब फरमाई है, इसलिए आप वहीं तशरीफ़ ले जाएं। ये सुनकर हज़रत मदार साहब इस जगह से उठे और मकनपुर की जानिब रवाना हुए। इस मकाम को अब मदार पाक के नाम से मंसूब कर दिया है। ज़ायरीन इस जगह बतौर अक़ीदत फूल और अगरबत्ती पेश करते हैं। इसके बाद हम सीधे हज़रत छोटे सरकार की बारगाह में चलते हैं क्योंकि सबसे पहले आप ही के मज़ार पर हाज़री दी जाती है। ये शाही विलायत हज़रत छोटे सरकार का आस्ताना है जिसे छोटी ज़ियारत के नाम से जाना जाता है। आपकी हयात पर हम मुकम्मल डॉक्यूमेंट्री बना चुके हैं जिसका लिंक आई बटन में मौजूद है, आप वहां देख सकते हैं। आप शहर बदायूं के जलीलुल क़द्र साहिब जाहो जलाल, बाकमाल और औलिया किबार में से हैं। सैकड़ों वलियों ने आपकी हयात में और आपके पर्दा करने के बाद भी आपसे फैज़ रूहानी हासिल की। आपकी विलायत व बुजुर्गी दिन के सूरज की तरह सब पर जाहिर है। आप बदायूं के शाही विलायत हैं। आज भी आपके मज़ार से फैज़ व रूहानियत का दरिया जारी है। सैकड़ों बंदगाने खुदा आपके मज़ार से फैज़याब हुए और आज तक हो रहे हैं। बदायूं में आपका मज़ार सबसे ज़्यादा मशहूर है, बल्कि यूँ कहा जाए कि शहर बदायूं की पहचान ही हज़रत छोटे सरकार और आपके बड़े भाई हज़रत बड़े सरकार हैं तो ये गलत ना होगा। आप सिलसिले सुहरवर्दिया में अपने बड़े भाई सुल्तानुल आरिफीन हज़रत शेख शाही रोशन ज़मीर से बैअत होकर उनके खलीफा और जानशीन हुए। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से भी आपने फैज़ रूहानी हासिल कर सिलसिले चिश्तिया का फैज़ान हासिल किया। आपका विसाल 21 रमज़ान 690 हिजरी मुताबिक 1291 ईस्वी को हुआ। आपका उर्स हर साल 19 रमज़ान से 22 रमज़ान तक बड़ी शानो शौकत से मनाया जाता है। हज़रत छोटे सरकार के मज़ार से ठीक पश्चिम की तरफ आपका हुजरा है जिसमें हज़रत छोटे सरकार इबादत में मसरूफ़ रहते थे। इसी में हज़रत मौला अली के हाथ का लिखा हुआ कुरान शरीफ दफन है
جو کہ حضرت چھوٹے سرکار اپنے ساتھ لائے تھے۔ آپ اس ویڈیو میں حجرے کی زیارت کر سکتے ہیں۔ اس حجرے سے باہر دکن کی طرف ایک مزار ہے جو مولانا صاحب کا مزار کہا جاتا ہے۔ یہ بزرگ حضرت مولانا سراج الدین ترمذی ہیں، جو ترمذ سے لاہور اور پھر لاہور سے اپنے پیر و مرشد کے حکم پر بدایوں تشریف لائے۔ آپ حضرت چھوٹے سرکار سے بھی پرانے بزرگ ہیں۔ آپ اپنے دور میں بدایوں کے قطب تھے۔ آپ سلسلہ جنیدیہ میں حضرت خواجہ سید احمد توختہ رحمۃ اللہ علیہ کے مرید و خلیفہ تھے۔ آپ اپنے دور کے بڑے عظیم زبردست اولیاء اللہ گزرے ہیں۔ ہم نے آپ کی بھی ڈاکیومنٹری اپنے چینل پر اپلوڈ کر دی ہے، جسے آپ آئی بٹن میں جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کا وصال 13 ربیع الاول 610 ہجری مطابق 1213 عیسوی کو ہوا۔ حضرت مولانا صاحب کے مزار سے دکن کی طرف دالان میں جہاں اکثر زائرین بیٹھتے ہیں، یہاں 2 مزارات ہیں جو حضرت شیخ نصیر الدین اور شیخ شہاب الدین کے ہیں۔ آپ دونوں حضرت مولانا فخر الدین کے بیٹے ہیں، جو حضرت چھوٹے سرکار کے خلیفہ اور منہ بولے بیٹے تھے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ شیخ نصیر الدین اور شہاب الدین کی اولاد میں ہی سرکاروں کے پیرزادگان ہیں۔ اب ہم درگاہ سے باہر چھوٹے سرکار کے مزار سے پورب کی جانب مسجد گیٹ کے ٹھیک سامنے ایک بڑے ہال میں چلتے ہیں، جہاں 5 مزارات ہیں۔ کتابوں میں اس مقام کو مقبرہ سرخیلہ کہا گیا ہے، جس کی وجہ ہم آپ کو آگے بتائیں گے۔ یہاں ایک قطار میں 4 مزارات ہیں۔ سیدھے ہاتھ کی طرف سے پہلا مزار حضرت مخدوم عبداللہ رسولوی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ اس کے برابر میں آپ کے پیر و مرشد حضرت شیخ جلال قاسی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے۔ حضرت شیخ جلال قاسی رحمۃ اللہ علیہ بانگڑ مئو کے ایک بزرگ حضرت شاہ محمد چشتی کے مرید تھے۔ آپ اپنے پیر و مرشد کے حکم پر حضرت چھوٹے سرکار کی بارگاہ میں آئے اور آپ کے مزار شریف پر جھاڑو لگانے کی خدمت انجام دینے لگے۔ ایک دن سرکار کے مزار سے آواز آئی، بدر الدین جلال، جلال بدر الدین۔ بس اسی دن سے آپ پر روحانیت و ولایت کے دروازے کھل گئے۔ آپ صاحب تصرف ولی کامل تھے۔ حضرت چھوٹے سرکار کی بارگاہ میں آپ کو حضوری حاصل تھی۔ 1013 ہجری مطابق سن 1604 عیسوی کو آپ کو کچھ حاسدوں نے شہید کر دیا تھا۔ آپ کے خلیفہ حضرت عبداللہ رسولوی ہیں، جو آپ کے برابر میں آرام فرما ہیں۔ حضرت عبداللہ رسولوی ایک کائست خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف سن کر آپ کے دل میں اسلام کی محبت پیدا ہوئی اور آپ ایمان لے آئے۔ آپ حضرت شاہ جلال قاسی کے مرید ہوئے اور حضرت چھوٹے سرکار کے بشارت پر آپ کا نام عبداللہ رکھا گیا۔ آپ بڑے صاحب عظمت اور جلال والے بزرگ تھے۔ چھوٹے سرکار کے دیدار سے اکثر فیض یاب ہوتے تھے۔ آپ کا وصال 1034 ہجری مطابق 1624 عیسوی کو ہوا۔ اسی قطار میں حضرت خلدق سرخیل کا مزار ہے۔ آپ قبیلہ سرخیل کے فرد ہیں۔ آپ کا اصل نام معلوم نہیں۔
آپ کے والد اور دادا حضرت چھوٹے سرکار کے والد کے ساتھ یمن سے بدایوں تشریف لائے تھے۔ آپ حضرت جلدق سرخیل کے مرید ہیں جن کا مزار آپ کے برابر میں ہے۔ آپ کا وصال 725 ہجری مطابق 1324 عیسوی کو ہوا۔ آپ کے پیر و مرشد حضرت جلدق سرخیل کا وصال 711 ہجری مطابق 1311 عیسوی کو ہوا۔ حضرت جلدق سرخیل حضرت چھوٹے سرکار کے مرید و خلیفہ تھے۔ آپ کے والد اور دادا بھی یمن سے اسی قافلے کے ساتھ بدایوں تشریف لائے تھے۔ آپ کا اصل نام بھی معلوم نہیں ہو سکا۔ آپ کو جلدق سرخیل اور آپ کے مرید کو خلدق سرخیل کہا جاتا ہے۔ انہی دونوں سرخیل بزرگوں کی وجہ سے اس جگہ کو جہاں آپ کے مزار ہیں کتابوں میں مقبرہ سرخیلہ کہا گیا ہے۔ تو دوستو، آپ نے ان چاروں مزاروں کی زیارت کر لی اور ان بزرگوں کے بارے میں بھی جان لیا۔ آئیے ان مزاروں کی پایتی کی جانب ایک اور مزار کی زیارت کرتے ہیں۔ دوستو، یہ مزار حضرت خواجہ سید فخر الدین علیہ الرحمہ کا ہے۔ آپ چھوٹے سرکار کے تایازاد بھائی کے بیٹے تھے۔ آپ نے چھوٹے سرکار سے فیض باطنی حاصل کیا اور ان کے خلیفہ ہوئے۔ چھوٹے سرکار آپ کو اپنا بیٹا کہتے تھے۔ آپ حافظ قرآن تھے۔ چھوٹے سرکار نے آپ کے پیچھے جامع مسجد میں محراب بھی سنی تھی۔ آپ چھوٹے سرکار کی خانقاہ کے فقیروں کے لیے آٹا پیستے تھے۔ کبھی کبھی آٹا پیستے پیستے جب آپ پر استغراق کا عالم طاری ہو جاتا تو چکی چلانا چھوڑ دیتے تھے، مگر چکی اپنے آپ چلتی رہتی تھی۔ صاحب کرامت، صاحب کمال بزرگوں میں آپ کا شمار ہوتا ہے۔ خواجہ نصیر الدین اور خواجہ شہاب الدین آپ ہی کے صاحبزادے ہیں، جن کے مزار کی زیارت ہم آپ کو پہلے کرا چکے ہیں۔ آپ کا وصال 700 ہجری مطابق 1300 عیسوی کو ہوا۔ اس مقام سے پورب کی طرف باہر نکلنے کا راستہ ہے۔ اس سے باہر آتے وقت سامنے ایک اور مزار نظر آتا ہے جس پر ہری چادر چڑھی ہے۔ یہ مزار حضرت قطب الدین کرامت کش کا ہے۔ ان بزرگ کو یہ کمال حاصل تھا کہ جس ولی سے گلے ملتے تھے اس کی کرامت چھین لیا کرتے تھے۔ حضرت شاہ ولایت کے مزار پر جب آپ حاضر ہوئے تو حضرت نے بطور سزا آپ کی یہ کرامت آپ سے چھین لی۔ پھر ساری زندگی آپ یہیں رہے۔ آپ کا وصال 760 ہجری مطابق 1358 عیسوی کو ہوا۔ اس مزار سے شمال یعنی اتر کی جانب ایک راستہ جاتا ہے۔ آئیے وہاں پر جا کر وہاں کے مزارات کی زیارت کرتے ہیں۔ سامنے ہی بورڈ پر حضرت دولہ میاں صاحب کا مزار ہے، اس کی زیارت کرتے ہیں۔ یہ مزار حضرت خواجہ سید عبداللہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ آپ حضرت چھوٹے سرکار کے بہنوئی اور حضرت بی بی زینب عرف بنو بھی، جن کا مزار بڑے سرکار میں ہے، ان کے شوہر ہیں۔ آپ شیخ صدر الدین عارف ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید تھے۔ آپ بھی حضرت چھوٹے سرکار کے والد کے ساتھ یمن سے بدایوں تشریف لائے تھے۔ آپ بھی صاحب کرامت ولی کامل تھے۔ آپ دولہ میاں کے نام سے مشہور ہیں۔ آپ کا وصال 622 ہجری مطابق 1225 عیسوی کو ہوا۔ آئیے پھر آپ کے مزار سے باہر آ کر اسی کچے راستے پر چلتے ہیں۔ آگے 2 مزارات اور ہیں جن کی ہم آپ کو زیارت کراتے ہیں۔ یہ دیکھیے، اس مقبرے میں بھی ایک بزرگ کا مزار ہے۔ یہ بزرگ ہیں حضرت مولوی محمد یعقوب دانشمند۔ آپ بھی اپنے وقت کے عظیم بزرگوں میں شمار کیے جاتے ہیں۔ آپ سلسلہ قادریہ میں شیخ بہاؤالدین گیلانی المعروف بہاول شیر قلندر قادری کے مرید ہوئے، اور سلسلہ نقشبندیہ میں حضرت
ख्वाजा अब्दुल्ला इब्ने ख्वाजा बाकी बिल्ला से बैत हुए। आपने ख्वाजा बाकी बिल्ला से भी फैज़ रूहानी हासिल किया और कमाल दर्जे को पहुँचे। आप अपने वक्त के जय्यद आलिम दीन थे। आपको दानिशमंद का खिताब बादशाह हुमायूं ने दिया था और आपको बादशाह अकबर का उस्ताद मुकर्रर किया था। आपका विसाल 982 हिजरी मुताबिक 1574 ईस्वी को हुआ। आपके मज़ार और मकबरे की हालत काफ़ी खस्ता है और उसकी छत भी गिर चुकी है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। हज़रत के मज़ार शरीफ के पश्चिम में एक और मज़ार है जो ऐसे ही खुले आसमान के नीचे है। आइए उसकी भी ज़ियारत करते हैं और उन बुज़ुर्ग के बारे में भी जानकारी हासिल करते हैं। दोस्तों, ये मज़ार हज़रत सैयद मुज़म्मिल चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का है। आप शेर शाह सूरी की फ़ौज में भर्ती थे, बाद में नौकरी छोड़कर दरवेशी इख्तियार कर ली। आप शेख मोहम्मद चिश्ती बांगड़ मऊ वालों के मुरीदो खलीफा हैं। पीर मुर्शिद की खिदमत में रहकर आपने काफ़ी रियाजत व मुजाहिदात किए। आप साहिब करामत वलीउल्लाह थे। आपने हज़रत छोटे सरकार के आस्ताने से भी फैज़ रूहानी हासिल किया। आपको अक्सर लोग पेड़ी वाले मियाँ कहते हैं। आपका विसाल 1015 हिजरी मुताबिक 1606 ईस्वी को हुआ। दोस्तों, इधर के मज़ारात की ज़ियारत हो गई। आइए अब हम इसी रास्ते वापस छोटे सरकार के मज़ार की तरफ चलते हैं। सरकार के मज़ार से बाहर दक्षिण की तरफ एक कुआं है जिसे परियों वाला कुआं कहा जाता है। आइए वो भी देखते हैं। ये देखें, ये वो कुआं है जिसे परियों वाला कुआं कहा जाता है। बताया जाता है कि ये कुआं सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का बनवाया हुआ है। आइए इस कुएं को अंदर से देखते हैं। कहते हैं कि इस कुएं के पानी से अगर बे औलाद औरतें गुस्ल कर लें तो अल्लाह ताला उन्हें औलाद अता फरमाता है। आज भी इस कुएं से पानी निकालकर उससे गुस्ल किया जाता है। इस कुएं से पश्चिम की तरफ एक रास्ता है और सामने एक हरा गेट नजर आ रहा है। इसमें भी चंद बुजुर्गों के मज़ारात हैं। आइए उनकी भी ज़ियारत करते हैं। गेट के अंदर दाखिल होकर सीधे हाथ की जानिब एक मज़ार है जिस पर पीली चादर पड़ी है। ये मज़ार हज़रत मीर मर्दान अली शहीद रहमतुल्लाह अलैह का है। कुछ लोगों का कहना है कि ये मज़ार हज़रत आज़म सोहरवर्दी का है, मगर ये सही नहीं। मर्दान खुदा की रिवायत के मुताबिक शेख आज़म का मज़ार छोटे सरकार के पाइती की जानिब पूरब की तरफ है और ये मज़ार मीर मर्दान अली शहीद रहमतुल्लाह अलैह का है। इस मज़ार से पश्चिम की तरफ एक अलग हरीम में हज़रत मिर्ज़ा मोहम्मद सिद्दीक उर्फ मिर्ज़ा बादल बेग रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है। आप अंग्रेज़ों के दौर में सरकारी मुलाजिम थे, बाद में नौकरी छोड़कर दरवेशी इख्तियार की। रोज़ सुबह शाम सुल्तानुल आरिफीन और शाही विलायत के आस्थानों पर हाज़िरी देते थे और रात के वक्त छोटे सरकार की दरगाह के बाहर सीढ़ियों पर बैठकर ज़िक्र व अशगाल में मसरूफ़ हो जाते थे। इसी तरह एक रात ऐसी ज़िक्र में मशगूल थे कि हुजूर गौसे आज़म की सिफारिश पर छोटे सरकार बस बनफ्से नफीस खुद तशरीफ़ लाए और आपको अपना मुरीद किया और खिलाफत से सरफराज फरमाया। बकसरत लोग आपके मुरीद हुए और बहुत सौ को आपने खिलाफत से नवाजा। आपने छोटे सरकार की बारगाह से बहुत फैज़ हासिल किया। आपका विसाल 1319 हिजरी मुताबिक 1901 ईस्वी को हुआ। आपके बराबर में पूरब की जानिब आपके बेटे और खलीफा कल्लन मियाँ का मज़ार है। आपके पाइती की जानिब
آپ کے دوسرے مشہور خلیفہ شاہ غلام قادر خان کا مزار ہے جو خاص طور پر قابل تذکرہ ہیں۔ ان کے برابر میں حضرت مرزا صاحب کے دیگر مریدین اور عقیدت مندوں کی قبریں ہیں۔ تو دوستو، یہ درگاہ چھوٹے سرکار کے مشہور مزارات ہیں جن کی زیارت آپ نے کی۔ ویسے درگاہ کے چاروں طرف بے شمار اولیاء اللہ آرام فرما ہیں جن میں بہت سو کی قبروں کے نشانات مٹ چکے ہیں اور بہت سو کے بارے میں کوئی جانکاری نہیں۔ ہم نے یہاں کے لگ بھگ 17 مشہور مزاروں کی زیارت اور ان بزرگوں کے بارے میں آپ کو مختصر طور پر جانکاری دی تاکہ جب آپ چھوٹے سرکار کے آستانے پر حاضر ہوں تو ان مزارات پر بھی ضرور حاضری دیں۔ امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ہمیں دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ انشاءاللہ جلد پھر ملاقات کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے احباب میں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں۔ جزاک اللہ۔